अस्सलाम वालेकुम। नया दौर के साथ मैं हूं सबीउल हसन। आज सुप्रीम कोर्ट में 6 रुकनी आईनी बेंच ने जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में तकरीबन 18 केसेस की समाअत की। तमाम केसेस जो थे वो 184 के थे। 1993 से केसेस का स्टार्ट तरतीब वाइज जो है तो वो तरतीब वार सुने जा रहे हैं। तो आज 18 केसेस की समाअत हुई। माहौलियाती आलूदगी से मुतल्लिक केस था। इसके अलावा साबिक चीफ जस्टिस काजी फैसल की बलूचिस्तान हाई कोर्ट में बतौर चीफ जस्टिस का मामला था, और दीगर मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी जानजेब अब्बासी, एक्सप्रेस न्यूज़ से मुंसलिक है। इनसे चलकर आज की तमाम तफसीलात लेते हैं। बहुत शुक्रिया जानजेब अब्बासी साहब ज्वाइन करने के लिए। ये बताइए कि आज माहौलियाती आलूदगी चूँकि बड़ा इंपॉर्टेंट हमारा इशू है अभी तक, इस पर अदालत के आईनी बेंच के अरकान के क्या रिमार्क्स थे? शुक्रिया सभी। आज आईनी बेंच ने बाज़ाब्ता तौर के ऊपर केसेस की समाअत का आगाज़ शुरू कर दिया है। ये 6 रुकनी आईनी बेंच जिसकी सरबराही जस्टिस अमीनुद्दीन खान कर रहे थे। पहला केस जो टेकअप हुआ वो 1993 में 1993 में लॉर्ड नज़ीर की जानिब से लिखे गए ख़त के ऊपर उस वक्त के चीफ जस्टिस नसीम हसन शाह ने अस्कुद नोटिस लिया था, और वो केस पेंडिंग है 31 साल से। उस केस को टेकअप किया गया, और जो मौजूदा इस वक्त की सूरत हाल है स्मोक के हवाले से बिलखसूस हम देख रहे हैं कि बहुत अबतर सूरत हाल है। पंजाब में स्कूल्स में छुट्टियां कर दी गई हैं, काफ़ी इश्यूज चल रहे हैं। तो उस मुनासबत से काफ़ी अहम ऑब्जर्वेशंस सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इस केस में दी गई। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने बिलखसूस ये कहा कि जो हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं ये बन रही हैं, ज़रूरी ज़मीनों के ऊपर सोसाइटीज़ बन रही हैं, स्मोक के लिए कोई उसके रोकथाम के लिए कोई इकदाम नहीं किए जा रहे। जस्टिस मुसरत हिलाली साहिबा ने खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बात की। उन्होंने कहा कि मार्बल फैक्ट्रियाँ बनी हुई हैं और हाउसिंग सोसाइटीज़ बनी हुई हैं। इवन उन्होंने ये भी कहा कि जो माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ की जो एजेंसीज़ हैं वो भी अपना काम नहीं कर रही। दफातर से लोग बाहर नहीं निकल रहे ताकि प्रैक्टिकली इसके ऊपर अमल दरामद किया जा सके, कुछ इकदाम उठाए जा सकें। 3 हफ्तों तक ये केस समाअत के लिए मुलतवी हुआ है। तमाम सूबाई हुकूमतों और वफाकी हुकूमत से तफसीलात मांगी गई हैं। इसके साथ सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि आईनी बेंच में इसके अलावा 2 और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ से मुतल्लिक केसेस थे, उनको भी इस केस के साथ क्लब कर दिया गया है, और आफ्टर 3 वीक्स दोबारा ये केस जो है वो समाअत के लिए टेकअप होगा। मजमूई तौर के ऊपर 18 मुकदमात आईनी बेंच में समाअत के लिए मुकर्रर थे, जिनमें से 16 केसेस ऐसे हैं जो जिनके ऊपर सुन के या उन दरखास्तों को खारिज किया गया है या उनको डिस्पोज ऑफ किया गया है। 4 दरखास्तें, जिसमें से एक साबिक सदर आरिफ अलवी की जो बज़ाहिर हमें गैर मौसर दरखास्त मालूम होती है। उसके हवाले से ये था कि आरिफ अलवी की बतौर सदर ममलिकत ओहदे से उनको हटाया जाए। वो दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर हुई तो कोर्ट अमले की जानिब से बताया गया कि नोटिस जो है वो प्रॉपर सर्व नहीं हुआ, तो इसलिए वो केस मुलतवी हुआ। एक और केस था जिसमें प्रॉपर्टी डिस्प्यूट था, उसमें भी कोई क्वेश्चन ऑफ लॉ है। उसमें कामरान मुर्तज़ा साहब वीडियो लिंक के ज़रिए शरीक हुए उस प्रोसीडिंग में। वो केस भी 21 नवंबर तक समाअत के लिए मुलतवी हुआ है। जो माहौलियाती आलूदगी से मुतल्लिक 2 केसेस हैं, ये 3 हफ्तों के लिए मुलतवी हुए हैं। बाकी जो 16 केसेस हैं उनमें कहीं ना कहीं वो दरखास्तें खारिज हुई, कहीं पे वो दरखास्तें डिस्पोज ऑफ की गई हैं कि ये मामला गैर मौसर हो चुके हैं। 3 केसेस ऐसे हैं जिनमें 20-20 हज़ार रुपये के दरखास्त गुजारों को जुर्माने हुए हैं। एक दरखास्त जिसमें बैरून मुल्क असासों से मुतल्लिक एक दरखास्त गुजार की जानिब से इन पर्सन भी वो पेश हुए, उन्होंने आर्ग्यू किया, तो कोर्ट ने कहा कि ये पॉलिसी मैटर है और हम पॉलिसी मैटर्स में इंटरवीन नहीं करते। 20,000 रुपये उस दरखास्त गुजार को जुर्माना हुआ है। फिर इसी तरह से एक बड़े मशहूर मुकदमाबाजी में यहाँ पे इफ्तिखार चौधरी साहब के दौर में कैरेक्टर रहा है महमूद अख्तर नकवी। पीडीएम की हुकूमत में जो कवानीन पास हुए थे या जो कानून साजी थी, उस मामले पे भी महमूद अख्तर नकवी ने दरख्वास्त दायर की थी, जिसमें ये कहा गया था कि उन तमाम कवानीन को गैर आइनी करार दिया जाए। उस मामले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने उस दरख्वास्त को भी न सिर्फ खारिज किया है बल्कि 20,000 रुपये का जुर्माना भी आयद किया है। इसी तरह से एक दरख्वास्त और भी थी, उसके ऊपर भी
جو ہے وہ 20,000 روپے کا جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ تو مجموعی طور کے اوپر 3 درخواست گزاروں کو بے جا یا من گھڑت یا بے بنیاد مقدمہ بازی یا درخواستیں دائر کرنے کے اوپر یہ جرمانے عائد کیے یہ گئے نقوی ہیں۔ صاحب نے 190 ملین پاؤنڈ کا بھی کوئی ذکر کیا تھا، وہ جی وہ بیسیکلی وہ اپنی خدمات کے بارے میں کہہ رہی تھی جی کہ 15 پی ایل ڈیز میں میرا نام ہے، یعنی جو عدالتی فیصلے ہیں۔ تو وہ ظاہری بات ہے سابق چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کے دور میں، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ کافی یہ کریکٹر متحرک رہا، ایک سادہ کاغذ کے اوپر درخواستیں لکھ کر لے کے آتے تھے، عدالت ان کو جھاڑتی تھی، لیکن پھر ساتھ ہی کیسز بھی سنتی تھی اور فیصلے بھی کیے جاتے تھے۔ اسی تناظر میں انہوں نے جہاں پہ 15 پی ایل ڈیز میں ان کے نام کے ذکر کا بھی بات کی، وہیں پہ انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا جی کہ 190 ملین پاؤنڈ والا جو کیس ہے وہ بھی میری ہی درخواست تھی اور اس کے اوپر میں نے ہی وہ کیا تھا، حالانکہ وہ کورٹ کی پروسیڈنگ کے دوران 190 ملین کا ایشو سامنے آیا تھا، وہ ہم نے کورٹ پروسیڈنگ کے دوران دیکھا تھا سابق چیف جسٹس قاضی فائزہ صاحب کی کورٹ میں۔ تو اس میں بھی جو ہے وہ محمود نقوی کو جرمانہ ہوا ہے۔ قاضی وہ فائز غالباً اس سینس میں کہہ رہے ہوں گے کیونکہ بیریا ٹاؤن والے کیس میں وہ بھی مدعی رہ چکے جی ہیں، اور وہ بیریا ٹاؤن سے ہی جی 190 وہ ملین پاؤنڈ کا بیریا کیس ٹاؤن لکھا۔ والے کیس میں تو وہ تھی۔ صحیح، تو کل بھی اس کیس کی مختلف کیسز کی سی بینچ کے سامنے سماعت ہوگی، لیکن ایک آرگیومنٹ آ رہا ہے، ایک اعتراض آ رہا ہے کہ 15 سے 20 کیسز لگا دیے گئے جبکہ باقی کیسز ڈی لسٹ کر دیے گئے۔ آج بھی تقریباً 100 سے زیادہ کیسز جو ہیں وہ ڈی لسٹ کر دیے گئے۔ کچھ ایسے وکلا تھے جن کا مجھے پتا چلا کہ وہ جیسے انہوں نے اسلام آباد لینڈ کیا ہے تو ان کو معلوم ہوا کہ کیسز تو ڈی لسٹ ہو چکے ہیں، وہ کیسز میں آرگیو کرنے آئے تھے۔ لیکن ساتھ ہی ایک اور وکیل سے بھی میری گفتگو ہوئی اس معاملے پہ، تو انہوں نے کہا کہ ہاں ڈی لسٹ ہوئے ہیں لیکن امید ہے کہ جلدی لگ جائیں گے دوبارہ سماعت کے لیے، کیونکہ ماضی میں بھی ایسا ہوا ہے کہ ڈی لسٹ ہوتے ہیں لیکن پھر جلد سماعت کے لیے۔ لیکن اوور آل اگر آپ دیکھیں تو کیا اس بینچ کو 12 یا 1 بجے کے بعد نہیں بیٹھنا چاہیے؟ بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں، اس حوالے سے میرے خیال میں نیکسٹ ویک میں کوئی ہمیں اس پہ پالیسی نظر آئے گی تاکہ ریگولر بینچز بھی ڈسٹرب نہ ہوں اور یہ جو کانسٹیٹیوشنل بینچ ہے یہ بھی چلتا رہے۔ اور بالخصوص اس پوری صورتحال میں ایک چیز یہ بھی دیکھنے والی ہوگی کہ آئندہ کا جو عدالتی ہفتہ ہے اس میں آئینی بینچ میں کون کون سے امپورٹنٹ کیس جو ہیں وہ سماعت کے لیے مقرر ہوتے ہیں۔ جہاں پہ اس بات کا بھی خیال رکھا جانا چاہیے کہ عام آدمی کے جو ریگولر کیسز ہیں وہ متاثر نہ ہوں، اس کے لیے یہ بالکل درست بات ہے کہ ایک ٹائم طے کر دیا جائے کہ یہ آئینی بینچ جو ہے یہ 12 بجے کے بعد یا فلاں ڈیٹ کے اوپر جو ہے وہ پروسیڈنگ کا آغاز کرے گا، تاکہ ریگولر کیسز جو ہیں وہ پہلے ختم ہو جائیں، اس کے بعد پھر بینچ بیٹھے۔ دوسری ججز کی تعداد بڑھانے کے حوالے سے بھی بالکل کلیئر ہے کہ پارلیمنٹ نے قانون بنا دیا ہے، تو ججز کی تعداد میں بھی اگر اضافہ کر دیا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد کیسز جو ہیں وہ سماعت کے لیے دیگر بینچز میں بھی جاتے ہیں تو روٹین ورک بھی جوڈیشری کا ڈسٹرب نہیں ہوگا، وہیں پہ اس کے ساتھ ساتھ یہ آئینی بینچ کا بھی جو کیسز ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ چلتا رہے گا، کیونکہ وہ مختلف تقریباً ہزاروں جیل پٹیشنز ہیں اور یہاں پر جیل ریفارمز کی پالیسی میں باقاعدہ اجلاس بلائے جاتے ہیں۔ ابھی ہم نے حال ہی میں دیکھا چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی صدارت میں ایک اجلاس ہوا اور جیل ریفارمز کے حوالے سے کچھ بڑی بریفنگ ہوئی اور اس پر بات چیت ہوئی، لیکن جو اصل مقصد ہے عدالت کا جیل پٹیشن سب سے پہلے وہ سننی چاہیے، کیونکہ جب تک جیل پٹیشنز پہ فیصلہ نہیں ہوگا تو جیل اصلاحات میرے خیال سے وہ اس کا اتنا کوئی اثر نہیں ہوگا۔ بہت شکریہ جانزیب عباسی صاحب ہم سے بات کرنے کے لیے۔ تو ناظرین آج کے کیسز کی ہم نے آپ کے ساتھ ڈیٹیلز شیئر کی ہیں، فی الوقت کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔